मुअज़्ज़म मक़सूद। आज हम फिर सिविल सर्वेंट्स एक्ट 1973 के पे हम उसकी जो मेन क्लॉजेस थी उसके ऊपर बात करेंगे। तो मैं सबसे पहले जो है वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है ना वो मुलाजमीन के लिए क्लॉज होती है कंडक्ट की, कि जो है वो कंडक्ट क्या है। कंडक्ट का मतलब जो है वो ज़ाब्ता कह लें कि जो है वो जिसके तहत जो मुलाजमीन के लिए जो है ना किसी भी जगह काम करने के लिए तमाम लोगों पर लागू होता है। आम तौर पे हम उनको ज़्यादा अहमियत नहीं देते, या शायद प्रैक्टिस में जो है ना वो कम अज़ कम हमारे जो सरकारी इदारे हैं वहाँ पर जो है वो आम तौर पे कुछ अर्से मुलाजमत करने के बाद जो है वो हम यूज़ टू हो जाते हैं, और उस वक्त जो है ना हम ये भूल जाते हैं कि हमारा जो है वो कंडक्ट कैसा होना चाहिए। कंडक्ट का मतलब ये कि जो आपके जो ऑफिशियल्स हैं, जो कुलीग्स हैं, और जो मुलाजमत के हवाले से जो आपके सुपीरियर्स हैं और जो डेजिग्नेशन के हिसाब से जो है ना वो आपसे ऊपर हैं, और कानूनी तौर पे उनकी जो हिदायत हैं या जो उनकी इंस्ट्रक्शंस हैं, या जो वक्तन फ़वक्तन जो डिपार्टमेंट के सर्कुलर्स आते रहते हैं और उनमें जो हिदायत होती हैं, उन सब को फॉलो करने का मतलब ये है कि आप गुड कंडक्ट के साथ जो है वो जॉब कर रहे हैं। तो ये जो है वो उसको हमें हमेशा जो है ना इस बात को मद्देनज़र रखना चाहिए कि हमारा जो है वो कंडक्ट हमेशा एक अच्छे एम्प्लाई का जो है ना वो होना चाहिए। जो अहम क्लॉज है वो है एफिशिएंसी और डिसिप्लिन की, कि जो है वो जो एफिशिएंसी है, बहुत कॉमन सी बात है कि अगर किसी जो है वो एम्प्लाई की जो है ना अगर एफिशिएंसी बेहतर होगी तो उसके लिए जो है ना वो प्रमोशंस के जो है ना वो दरवाज़े खुले रहेंगे, और जब भी कोई वैकेंसी जो है ना वो क्रिएट होगी तो उसके इम्कानात होंगे कि उसका जो है वो प्रमोशंस हों। और वैसे भी मतलब आप ऑफिस के माहौल में भी जो लोग अच्छी एफिशिएंसी के साथ काम कर रहे होते हैं तो उनके कुलीग्स भी जो है ना और उनके सुपीरियर्स भी, उनके ऑफिसर्स भी उनसे जो है वो खुश होते हैं। उनकी एक अपनी जो है वो ज़रूरत होती है वहाँ पर, और जो है वो और अगर किसी पब्लिक डीलिंग पर है एम्प्लाई और उसकी जो है ना एफिशिएंसी अच्छी है, तो वो यकीनन जो है ना वो फिर एक अपने जो डिपार्टमेंट है उसकी अवामी जो राय आमा होती है वो उस पूरे डिपार्टमेंट के बारे में उस एक फ़र्द की अच्छी एफिशिएंसी की वजह से बहुत जो है वो अच्छी काबिल तारीफ़ जो है ना वो होती है। हर ऑफिस के आमतौर पे जो है ना वो औकात कार होते हैं, उसकी जो है वो जो टाइमिंग्स हैं उसकी पाबंदी करनी होती है। फिर जो है वो कोई टी टाइम है, लंच टाइम है, जो है वो फिर उसकी जो है ना वो एक वर्किंग कैपेसिटी जो है ना वो होती है कि जिस भी नौयत का काम हो रहा है तो कोई आम तौर पे ये कहा जाता है कि टेबल के ऊपर कोई फाइल नहीं रहनी चाहिए। तो अगर जो है वो आपके पास जो है ना कुछ इस तरह का काम है कि आप एज ए टाइपिस्ट काम कर रहे हैं और आपके पास टाइपिंग का काम आ रहा है, तो आप कोशिश होनी चाहिए कि आप जो है वो अपनी टेबल पे जो है ना कोई फाइल जो है ना अधूरी ना छोड़ें, बल्कि जो है वो साथ साथ निपटाते रहें। तो वो इसका मतलब होगा कि आपने जो है ना आपकी एफिशिएंसी भी बेहतर है, और आप जो है वो अपने टाइम पे जो है ना ड्यूटी आवर्स पे पहुंच रहे हैं, और जब टाइम जो है ना वो जो एंड का टाइम होगा तो आप उस वक्त जो है ना वो जा रहे हैं। बीच में जितने वक्फे आप उनकी पाबंदी कर रहे हैं, वो खाने का वक्फा है, नमाज का वक्फा है, या जो है ना वो उसमें ये नहीं है कि दरमियान में जो है ना वो आप काम छोड़ के जो है वो आपने टेलीफोन पे बात करना शुरू कर दी, या किसी मेहमान से मिलने चले गए, या बाहर जो है वो आप किसी होटल पे जाके बैठ गए। तो आम तौर पे जो है ना वो ये रवैया जो होता है वो कभी भी किसी ऑफिस के माहौल के लिए जो है ना साजगार नहीं होता, और ख़ास तौर पे जो एम्प्लाई होता है उसके लिए जो है वो ज़्यादा साजगार नहीं होता। और इसी से रिलेटेड डिसिप्लिन के मामले में जो है ना मैं ये आपको जो है ना वो बताना चाहता हूँ कि छुट्टियों के मामले में भी जो है वो हम ये समझते हैं कि जो छुट्टियां हैं वो हमारे राइट के तौर पर और जब चाहे कर लें। बेसिकली छुट्टियां एक राइट के तौर पे तो हैं, लेकिन वो मशरूत हैं इस बात से कि आपका जो है ना वो ऑफिस जो है ना उसका काम मुतासर नहीं। इसीलिए जो है वो आम तौर पे ये कहा जाता है कि छुट्टियों का जो है वो शेड्यूल होना चाहिए, और जो है वो जो बाकी जो काम है वो मुतासिर नहीं, उसके मुताबिक छुट्टी जो है वो करनी चाहिए।
تو یہ بھی ایک جو ہے وہ چھٹیاں بھی جو ہے وہ کبھی کبھی ڈسپلن پہ بہت برے طریقے سے اثر انداز ہوتی ہے. لوگ ان باتوں کو اہمیت نہیں دیتے کہ کسی ایک افسر سے ان کی اچھی بنتی ہے تو اس لیے ان کو زیادہ نہیں ہوتا، وہ پھر اس کو پریکٹس بنا لیتے ہیں کہ جی وہ فلاں نے تو کبھی ہمیں روکا ہی نہیں. بھائی وہ روکنا یا نہیں روکنا یہ معاملہ نہیں ہے، بلکہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جو قانون جو ہماری رہنمائی کر رہا ہے، ہمارے لیے جو ضابطے بنا رہا ہے، جو رولز جو ہے وہ جو اس نے بنا دیے ہیں یا جو سرکولر ہوئے ہیں، ہم اس کی پابندی کریں. پھر اس میں جو ہے نا وہ ایک بہت ہی اہم اور بنیادی معاملہ ہوتا ہے سیلری کا. آپ کے علم میں ہے کہ جو ہے وہ جو سیلری ہے وہ گریڈ کے حساب سے جو ہے وہ سول سرونٹس کی جو ہے نا وہ ہوتی ہے، اور اس میں اگر جو ہے وہ گورنمنٹ کوئی ایڈ ہاک اضافہ نہ کرے تو جو تمام گریڈز کی جو سیلریز ہے وہ تقریباً ہر گریڈ کی ایکول تقریباً سیلری ہوتی ہے، لیکن اس کے علاوہ جو ہوتا ہے وہ پھر ان کے جو کام کی نوعیت ہوتی ہے اس کے حساب سے ان کے جو ہے نا وہ الاؤنسز جو ہے نا وہ ہو جاتے ہیں. یا جو ہے وہ ان کی کسی ایسے ایریے میں جو ہے نا پوسٹنگ ہے جہاں پر جو ہے نا ان کے اوپر ہارڈ شپ الاؤنس جو ہے نا وہ لاگو ہو رہا ہے، تو وہ ان کو ہارڈ شپ الاؤنس کے طور پہ جو ہے نا وہ الاؤنس ملے گا. تو یہ جو ہے وہ بظاہر تو وہ اس میں آ جائے گا کہ یہ سیلری ہے بڑھ گئی آپ کی، لیکن ایکچوئل وہ ہارڈ شپ الاؤنس ہوگا، اور وہ اس وقت تک ہوگا جب تک آپ اس جو ہے وہ جگہ پر کام کر رہے ہیں. اسی طریقے سے ڈس اپیرنس الاؤنس ہوتا ہے کوئی، اور جو ہے وہ مہنگائی الاؤنس کوئی گورنمنٹ نے اناؤنس کر دیا، کچھ اور جو ہے نا وہ ایکسٹرا جو ہے نا کوئی بینیفٹ جو ہے نا کسی خاص کام کے لیے دے دیے، یا جو ہے وہ جیسے کمپیوٹر والوں کے لیے کمپیوٹر الاؤنس ہو جائے گا، ٹائپسٹ کے لیے جو ہے ٹائپنگ الاؤنس ہو جائے گا، یا اور اس طرح کے جو ہے نا وہ کام کی نوعیت کے حساب سے جو الاؤنسز ہے وہ الگ ہیں. لیکن جو سیلری کاؤنٹ ہوگی وہ کاؤنٹ ہوگی جو گریڈ کے حساب سے، اس کو ہم جو ہے نا وہ سیلری کہیں گے، جس میں بیسک ہے اور کچھ جو ہے جو پرماننٹ جو ہے نا الاؤنسز ہوتے ہیں وہ ہے، جیسے ہاؤس رینٹ ہے، جو ہے وہ کولا ہے، جو ہے وہ اور اس طرح کے جو الاؤنسز ہیں ان کو جو ہے نا وہ کاؤنٹ کرتے ہیں کہ یہ سیلری. اس کے علاوہ ایکسٹرا جو الاؤنسز ہیں وہ الاؤنسز جو ایک اس کو جو ہے نا وہ مادی طور پہ کہیں کہ وہ آپ کی رقم میں تو اضافہ کرتے ہیں، لیکن بنیادی طور پہ وہ سیلری کا حصہ نہیں ہوتے ہیں، وہ اس کام سے منسلک ہوتے ہیں. جس وقت آپ وہ کام کر رہے ہوتے ہیں آپ کو وہ تمام الاؤنسز ملتے ہیں، جب آپ وہ کام چھوڑ دیں گے تو وہ الاؤنسز جو ہے نا وہ آپ کے آٹومیٹک ختم ہو جائیں گے، لیکن سیلری جو ہے وہ ملتی رہی. اس کو ایک اور طریقے سے آپ سمجھیں کہ اگر کسی وجہ سے آپ کے خلاف کوئی ڈسپلنری ایکشن ہو اور آپ کو جو ہے وہ آپ کا ڈپارٹمنٹ جو کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے اگر آپ کو سسپینڈ کر دے، معطل کر دے، تو معطلی کے دوران جو ہے وہ چونکہ معطلی جو ہوتی ہے اس کے دوران آپ کوئی کام نہیں کرتے، جو آپ کی آفیشیل جو اسائنمنٹس ہیں وہ آپ نہیں کرتے، لیکن آپ کو پورے جو ہے ڈیوٹی ٹائمنگ کے حساب سے آپ کو جو ہے وہ ڈیوٹی پہ جو ہے نا وہ موجود رہنا ہے. اس کا پرپز یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ اگر آپ کے خلاف کوئی ڈسپلنری ایکشن ہو رہا ہے یا کوئی مس کنڈکٹ کی کارروائی ہے تو اس میں جو ہے نا وہ آپ اپنی جو عہدہ ہے اس کو آپ استعمال نہ کر سکیں، اس لیے آپ جو ہے نا بظاہر ڈیوٹی تو اس دوران جو ہے نا وہ آپ کو سیلری پوری ملے گی. وہ سیلری جو ہوگی وہ سیلری ہوگی، وہ جو باقی الاؤنسز ہیں وہ چونکہ آپ کام نہیں کر رہے تو اس لیے وہ الاؤنسز آپ کو نہیں ملیں گے، تو وہ سیلریز جو آپ کی جو ہے نا وہ آتی ہے وہ گریڈ کے حساب سے وہ آپ کو ملے گی پوری. ابھی بھی کچھ مین کلازز جو ہے نا وہ باقی، تو اس کے لیے جو ہے نا وہ ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں جو اسی سندھ سول سرونٹس ایکٹ پہ ہم جلدی جو ہے وہ آپ کے لیے جو ہے نا وہ ایک اور جو ہے نا وہ پروگرام ریکارڈ کریں گے جس میں باقی چیزوں پہ جو ہے وہ بات کریں گے.